अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, प्रोग्राम इंसान के नाम और मैं हूं आपकी होस्ट नसरीन आफ्ताब। नाजरीन, स्टूडियो में हमारे साथ तशरीफ़ रखते हैं रफ़ी मुफ्ती साहब। प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करते हैं। सर, हमने अपने पिछले प्रोग्राम में हारूत मारूत, जादूगरी, जिन्नात के हवाले से माशरे में पाए जाने वाले मुख्तलिफ तसव्वुरात और उनसे मुतल्लिक सवालात पे बातचीत की थी। आज हम इसी मौजू को आगे बढ़ाते हुए ये देखेंगे कि नज़र लगना, नज़रबंदी, हिप्नोटिज़म, दस्तशनासी, तावीज़ात, नहूसत, बदशगुनी वगैरह, इसके मुतल्लिक माशरे में जो बातें राइज हैं उनमें क्या हकीकत है। जी सर, आप बताएं, ये जो नज़रबंदी है या नहूसत है या हिप्नोटिज़म है, हकीकत में इनका कोई वजूद है या सिर्फ महज सोसाइटी में तसव्वुर है? ये अलग अलग तसव्वुरात हैं। नज़रबंदी जो है वो ये तसव्वुर है कि उसमें वो शख्स जिसे जादूगर कहा जाता है या नज़रबंदी करने वाला कहा जाता है, वो अपनी नफ्सियाती क़ुव्वत से लोगों के ऊपर ऐसा असर करता है कि जिसके नतीजे में उनकी नफ्सियात उसके काबू में आ जाती है। तो गोया सर, ये कोई साइंसी नौइयत का इल्म है या ये कुछ मुख्तलिफ चीज़ है? ये एक नफ्सी उलूम में से एक इल्म है, या इसे एक फ़न भी आप कह सकते हैं। यानी वो फ़न कुछ इल्म पर ही मबनी है। अगर कोई नज़रबंदी का ये पहलू अप्लाई करता है किसी इंसान पे, तो उसका कोई तोड़ भी हो सकेगा फिर? यानी वो एक धोखा देना चाहेगा तो धोखा दे जाएगा। अगर उसके मुकाबले में जो शख्स खड़ा है वो ख़ुद एक नफ्सी क़ुव्वत रखता है तो वो उसका तोड़ कर देगा, और अगर नहीं रखता तो वो उसका शिकार होगा। और सर, ये जो हिप्नोटिज़म है ये तो साइंटिफिक चीज़ है ना? हिप्नोटिज़म एक साइंटिफिक चीज़ है। इसमें असल में जो आमिल होता है, यानी जो हिप्नोटाइज करने वाला होता है, वो अपने मामूल की नफ्सियात पर काबू पा लेता है, उसके शऊर को सुला देता है और उसके लाशऊर से राब्ता पैदा करता है। जब वो लाशऊर से राब्ता पैदा करता है तो फिर उसके अंदर, यानी शऊर चूँकि सो चुका होता है, रेजिस्टेंस ख़त्म हो जाती है बंदे में। शऊर ही ने कंट्रोल करना होता है। यानी उससे कि अगर ऐसा सवाल पूछा जाए जिसका वो जवाब नॉर्मल हालत में नहीं देना चाहता था, तो इस हालत में वो देने पे मजबूर होगा। उसे ये पता ही नहीं चलेगा कि मैं ये जवाब दूं या ना दूं। उसके राज उगलवाए जा सकते हैं, उसकी ऐसी बातें मालूम की जा सकती हैं कि जो वो ना बताना चाहिए आम हालत में, और फिर उसे कुछ चीज़ें सजेस्ट भी की जा सकती हैं, यानी बतौर इलाज कि तुम इस चीज़ को ऐसे समझो, इसको ऐसे लो। सर, एक और चीज़ हमारे सोसाइटी में बड़ी आम है, नज़र लगना। सर, ये नज़र लगने की क्या हकीकत है? नज़र लगना जो है, इसके वाले से हदीस में ये अल्फाज आते हैं कि अल-ऐनु हक़्क़ुन, यानी कि नज़र का लगना हक बात है। इसकी वजाहत क्या है कि नज़र कैसे लग जाती है, क्यों लग जाती है? तो उसके उलमा ने जो बयान किया है वो ये है कि अगर कोई ऐसा शख्स जो ख़बीस तबीयत रखने वाला है वो किसी शख्स को हसद भरी नज़रों से देखे तो उस शख्स के ऊपर ऐसे असरात पड़ेंगे जिसके नतीजे में वो बीमार हो सकता है, उस पर ज़हनी दबाव का शिकार हो सकता है, किसी न किसी मुसीबत में वो मुब्तला हो सकता है। सर, तो नज़र का तोड़ क्या है? अगर नज़र लग जाती है, जैसे हमने नज़रबंदी के बारे में बात की, उसको कैसे रोका जा सकता है? इस तरह की तमाम चीज़ों का तोड़ जो है वो तो कुरान मजीद की आखिरी सूरतें हैं, वो पढ़कर उनका दम किया जाए। इसके अलावा भी उलमा बताते हैं सूरह फातिहा जो है वो भी पढ़कर अगर दम किया जाए, फूंका जाए, तो उसके भी असरात होते हैं। लेकिन ये तो है जो कुरान मजीद की आयात के हवाले से, बात चीज़ें हदीसों में भी आई हैं, वो एक तफसीली चीज़ है। अच्छा, इसके अलावा हमारे माशरे में बहुत आम एक और चीज़ है दस्तशनासी, यानी हम इल्म नजूम से मुतालिक बहुत कुछ जानने की कोशिश में मसरूफ़ रहते हैं। लोग कहते हैं कि जी हाथ देख के पता चल जाता है कि आपकी ज़िंदगी में अब क्या होने वाला है या आपकी ज़िंदगी में पीछे क्या हुआ था। इस तरह की बातों की क्या हकीकत है? ये दो चीज़ों का आपने जिक्र किया ना कि इल्म नजूम एक अलग इल्म है और दस्तशनासी एक अलग है। पहले दस्तशनासी के पहले से बात कर लेते हैं। दस्तशनासी का इल्म जो है ना वो ये है कि इंसान के हाथ की जो लकीरें हैं, ये इन लकीरों में उसका माजी, उसका हाल और उसका मुस्तकबिल लिखा हुआ है। और इसको कोई माहिर शख्स अगर उसका हाथ देकर पढ़ता है उन लकीरों को, तो वो ये जान सकता है कि इसकी माजी में क्या क्या वाक़यात हुए हैं, इसके इस वक्त के हालात क्या जा रहे हैं और फ्यूचर में इसके ऊपर क्या आफतें आने वाली हैं या क्या इसको नेमतें मिलने वाली हैं, ये जान सकता है। ये एक तसव्वुर है, ये कोई साइंटिफिक चीज़ नहीं है। क्योंकि साइंटिफिक चीज़ अगर ये हो तो इसका मतलब फिर हम इस तरह से बयान कर सकते हैं कि गोया आपने एक स्कैनर के ऊपर हाथ रखा, आपके हाथ की लकीरों का स्कैन किया गया और उसके बाद उसे जो भी वो सॉफ्टवेयर होगा जो इस इल्म से मुतल्लक है
وہ بتا دے گا کہ اس شخص کا ماضی یہ ہے، فیوچر میں اس کے ساتھ ہونے والا یہ ہے. یہ تو زندگی کو پلٹ دے گی بات اگر ایسی ہو جائے. سارا سسٹم ہی اور طرح کا اگر اس طرح ہو سکتا ہو تو انسان ایک تو چاہے گا کہ فوراً یہ ہو، اور پھر اس کے نتیجے میں بہت مصیبت میں پھنس جائے گا، وہ زندگی کو آگے لے کے چل ہی نہیں سکے گا. یہ بات کہ ہم فیوچر کو نہیں جانتے، یہ ہمارے لیے راستہ کھولتی ہے کہ ہم کوشش کریں، ٹرائی کریں، ایک کام میں کامیابی کی، دوسرے کام میں کامیابی کی. اگر ہمیں چیزوں کا پتہ چل جائے کہ فیوچر میں کیا ہے تو پھر ہم زندگی گزارنی مشکل ہو جائے گی. جہاں تک دوسری بات تھی علم نجوم کا، وہ یہ ہے کہ انسان نے جب یہ دیکھا، کائنات میں دیکھا کہ سورج، چاند، ستارے جو ہیں یہ اس کی زندگی میں بڑا اثر رکھتے ہیں، تو اس کے ذہن میں یہ بات آئی کہ یہ ہمیں نفع اور نقصان دینے والی اشیاء ہیں. تو اس سے اس نے ان کو سمجھا کہ سورج ہمارے لیے نافع ہے، نفع دینے والا، اور نقصان پہنچانے والا بھی ہے، یعنی تپش اس کی یا جلا دیتی ہے. یہ تصور ان قوموں میں پیدا ہوا جو خدا کے بارے میں توحید کا تصور نہیں رکھتی تھی، یعنی کہ اکیلا خدا ہے جو سارا کنٹرول کر رہا ہے. یہ نہیں، جو خدا بھی ہے لیکن اس کے ساتھ اور بھی ایسی طاقتیں ہیں کہ جو خدائی کام کرنے کی طاقت رکھتی ہیں، خدائی کام کرنے کی صلاحیت رکھتی ہیں. تو وہ ستاروں کو اپنی زندگی پر اثر انداز ہونے والے وجود ماننا شروع ہو گیا. جب یہ ماننا شروع ہو گیا تو اس کے بعد پھر اب ستاروں کی مختلف پوزیشنیں جو ہیں آسمان میں، کہ فلاں ستارہ اس جگہ ہے، فلاں اس جگہ ہے، یہ جھرمٹ ستاروں کا جو ہے یہ سردیوں میں اس جگہ ہوتا ہے، گرمیوں میں اس جگہ ہوتا ہے. تو اس نے ان کے اثرات کہ جب یہ ستارہ فلاں جگہ آئے گا تو بارشیں ہوں گی، جب یہ ستارہ فلاں جگہ آئے گا تو اس کے حوالے سے کچھ زمین پر کوئی خاص حالات ہوں گے. تو انہوں نے یہ سمجھا کہ ستارے بذات خود یہ طاقت رکھتے ہیں کہ انسانوں کی زندگی پر اثر انداز ہو. اس سے پھر وہ علم نجوم آیا. علم نجوم میں یہ بتایا جاتا ہے کہ ستارہ اس جگہ ہے، آپ پر یہ واقعات ہونے والے ہیں، اس قوم پر یہ حالات آنے والے ہیں، اس طرح کی چیزیں. علم نجوم بھی ایک باطل علم ہے، کوئی اس کی حقیقت نہیں ہے. سر اس کے علاوہ دو اور بہت اہم چیزیں ہیں. ایک تو تعویذات، ہمارے معاشرے میں بہت اس کے بارے میں تصور پایا جاتا ہے کہ اس سے بہت اثر ہوتا ہے آپ کے اوپر، اور دوسرا ہم کچھ چیزوں کے بارے میں یہ خیال رکھتے ہیں کہ ان میں نحوست ہوتی ہے، کچھ ہم بدشگونی کے حوالے سے کچھ خیالات رکھتے ہیں. اصل میں تعویذ کیا چیز ہوتی ہے؟ یہ ایک کسی کاغذ پر یا کسی کپڑے پر ایک نقش بنایا جاتا ہے، اس کے اندر کچھ اسماء لکھے جاتے ہیں، کچھ اعداد لکھے جاتے ہیں، یعنی گنتی جیسے ہوتی ہے نا، 50، 70، 80 کو اس طرح کر کے ایک خانے سے بنا کے ان کے لکھ دیے جاتے ہیں. یہ جو چیز ہے یہ لوگوں کے اپنے وہم ہے، اس کی کوئی حقیقت نہیں. اب جو مسلمانوں کے ہاں پہلو پیدا ہو گیا کہ بھئی تعویذات ہم قرآنی آیتوں کی بنا پر لکھ لیتے ہیں، اسے ہم مان لیتے کیونکہ اس میں شرک کا پہلو تو نہیں، آیتیں ہی لکھ رہے ہیں نا. اگر یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہوتا، صحابہ یہ کام کیا کرتے تو ہم مانتے. ایسا بالکل ثابت نہیں ہے. اور سر یہ جو نحوست اور بدشگونی ہے اس کے بارے میں آپ کیا کہیں گے؟ نحوست جو ہے یہ اس سے مراد یہ ہوتی ہے کہ ایک آدمی یا ایک شے کو انسان منحوس سمجھنا شروع کر دیتے ہیں، اس کے اندر نحوست کو مانتے ہیں. نحوست کا مطلب ہے کہ یہ شے یا یہ شخص یا یہ جانور اگر فلاں جگہ موجود ہوگا تو اس کے وجود کے ایسے اثرات ہوں گے کہ کوئی خرابی، کوئی شر اس سے ظاہر ہو جائے گا. ہندوؤں میں جیسے یہ تصور پایا جاتا ہے کہ اگر آپ سفر میں جا رہے ہیں تو کالی بلی نے آپ کا راستہ کاٹ دیا، تو اس کے راستہ کاٹنے کے نتیجے میں اس کے وجود سے ایسا اثر اٹھے گا کہ جس مقصد کے لیے آپ جا رہے ہیں اس مقصد میں آپ کو ناکامی ہوگی. آپ کا ایکسیڈنٹ ہو سکتا ہے، آپ اگر کاروبار کے لیے جا رہے ہیں گھاٹا پڑ سکتا ہے. یعنی نحوست اس بلی کے وجود میں ہے جو آپ کا راستہ کاٹا، تو اب وہ آپ کے اوپر نحوست آ پڑی. یہ ممنوع ہے، یہ جائز نہیں ہے. جی ناظرین، آپ نے آج ہمارے پروگرام میں دیکھا کہ بہت سے تصورات ایسے ہم لیے چل رہے ہیں جن کی کوئی حقیقت نہیں. ہمیں جو بھی تصور اپنانا ہے، جس تصور کے ساتھ بھی ہم نے زندگی گزارنی ہے، اس کی بنیادیں یا تو سائنٹیفک ہونی چاہیے اور یا دین کی طرف سے اس کو پوری سپورٹ ملنی چاہیے. اگر ایسا نہیں تو اپنے تصورات کو ری وزٹ کریں اور ان کو بہتر کرنے کی کوشش کریں. ناظرین، چلتے ہوئے آپ کو یہ بھی کہتی چلوں کہ ہمارے پروگرام کو اگر آپ پسند کریں تو اس چینل کو جس کا نام گپ شپ ود آفتاب اقبال ہے، اس کو سبسکرائب کریں اور ہمارے ساتھ رابطے میں رہیں. شکریہ.